press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया का एक और दुखड़ा लेके आए हैं। चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। मैं एलानिया ये कहता हूं कि इंडिया हमारा दुश्मन है, लेकिन इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड बन गया है। यूरोप के अंदर 30 साल रिकॉर्ड टूटा है महंगाई का, जर्मनी में रिकॉर्ड टूटा है, तो यहाँ भी महंगाई हो तो होनी थी ना फिर। अरे यार, आप अपना मुकाबला जर्मनी और ब्रिटानिया और अमेरिका और फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया और कनाडा से क्यों करते हैं? आप अपना मुकाबला करें बराबर में आपके जो मुल्क हैं साउथ एशियन कंट्रीज के साथ करें, वहां क्या आपका मुकाबला है? इंडिया में क्या हुआ है? इंडिया हमारे सामने हमारा दुश्मन है। मैं एलानिया ये कहता हूं कि इंडिया हमारा दुश्मन है, लेकिन इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड बन गया है। इंडिया जर्मनी को, जापान को, ब्रिटानिया को, फ्रांस को पीछे छोड़ गया है। कनाडा, ऑस्ट्रेलिया उसके पास भी नहीं भटकते हैं। और इंडिया वो था जो गरीब तरीन मुल्क में पाकिस्तान से भी पीछे था। तो लगारी साहब, आगे ग्रोथ रेट 5 पॉइंट समथिंग कैसे होगा फिर? आप फिगर बना लें, हमें इसमें क्या है, आपकी मर्जी है जो फिगर दे दें। इंटरनेशनल रिकग्नाइज्ड क्या, वर्ल्ड बैंक क्या कह रहा है वो देखें ना। उससे पहले कि दुनिया के 3 गरीब तरीन महंगे तरीन ममालिक में, सबसे महंगे ममालिक में दुनिया के जो है वो पाकिस्तान तीसरे नंबर पर है। तो आप ये बात मान लेंगे, वजीर आज़म साहब ये बात क्यों नहीं मानते हैं कि दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महंगा मुल्क है? तो फिर मुल्क के बारे में हम क्या करें? हमारे बारे में हम बहुत डरे हुए हैं। इस वजह से, इस रवैये की वजह से हमने मशरकी पाकिस्तान खोया, हमने अपने 3 दरिया बेचे, हमने इस मुल्क में दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, कलाशनको माफिया और हमने ड्रग माफिया को स्पेस दी। हमने इस माइंडसेट के जरिए अपने लोगों को पकड़ा और ग्वांतानामो भेजा और उसके बाद हमने उसके पैसे वसूल किए, डॉलर वसूल किए। अगर ये माइंडसेट आपने चलाना है और इस मुल्क के ऊपर राज करने के लिए वाया बिटंडा इस रास्ते को और इस शख्सियत को और इस ज़हीन बड़े बाकमाल क्रिकेटर को अगर आपने रखना है, तो खुदा के वास्ते इस मुमलिकत के मफाद को पहले देखें, इस रियासत के मफाद को पहले देखें। क्योंकि ये बार बार जिस तरह से फिर होकर कहते हैं कि मैं अगली मुद्दत भी लूंगा, भाई बाहर निकले ना आप, नहीं ना, आप तो सिक्योरिटी के एक बहुत बड़े माहौल में चलते हैं जो आप नहीं करते थे, नहीं समझते थे कि अब प्रोटोकॉल नहीं होना चाहिए। आपका प्रोटोकॉल देखकर तो लरस जाते हैं इंसान के किस तरह का प्रोटोकॉल आप ले रहे हैं। अच्छा लकारी साहब देखें, अब यहां तक की बात आ गई ना, अगर उनको यकीन ना हो, उन्होंने आज अपनी कामयाबियां गिनवाई हैं, उन्होंने कहा कि दुनिया भर में देखें जब महंगाई हुई है तो पाकिस्तान में भी हो गई है, इसका मेरी जात से कोई लेना देना नहीं है, मैं तो चीजें बेहतर कर रहा हूं। इकोनॉमिस्ट की रिपोर्टें पढ़ते हैं, इकोनॉमिस्ट ने यह भी कहा है कि दुनिया का तीसरा सबसे महंगा मुल्क पाकिस्तान है। तो ये भी माने ना, वो कह रहे मान रहा हूं, लेकिन ये मेरी गलती नहीं है ना? मैं ये कह रहा हूं कि दुनिया के 3 महंगे तरीन मुल्क अगर हैं कहीं पर, तो उसमें से एक पाकिस्तान है। हाँ जी, मैं मान रहा हूं, तो मांगने से क्या है? आपने ये सब कुछ किया है, इस मुल्क के लोगों को नाने शबीना का मोहताज आपने किया है। आपने इनसे सब्जी खरीदने का, आपने उसकी वो जो सकत थी वो छीन ली है। आपने उससे बच्चे के लिए दूध खरीदने की सकत छीन ली है। आपने उससे जो है वो गोश्त खाने की वो जो सकत वो छीन ली है। आपने दवाई लेने की सकत छीन ली है। ये खुद क्या कह रहे थे, जब पेट्रोल पर 1 रुपया बढ़ता है तो समझें कि वजीर आजम चोर है। जब कीमतें बढ़ती हैं तो फिर उसके ये असरात होते हैं। फिर आपके ऊपर कर्जा जो है मजीद 1 खरब बढ़ जाता है जब 1 रुपए का। आपके यहां तो आपके दौर में तो जितना रुपया को ख्वार किया गया है, जितना जमीन पर जाकर उसने मटली चाटी है हमारे रुपए ने, हमारा रुपया इतना बेतौकीर पाकिस्तान की तारीख में कभी भी नहीं हुआ था, इतना तेजी से और इतना खराबी के साथ जो आपने किया है। और उसका इल्जाम भी आप उन पर लगाते हैं और कहते हैं मसनूई तौर पर। क्या दुनिया मसनूई तौर पर आपको चलने देगी? क्या आपके पास आलमी इदारे जो हैं वो आपका मसनूईपन बर्दाश्त करते हैं? क्या आलमी मालियाती इदारे, IMF, वर्ल्ड बैंक, दुनिया भर के बैंक, क्या आपको नहीं देखते कि आप जो है मसनूई तौर पर डॉलर की कीमत को कंट्रोल किए हुए हैं? भाई वहां पर उस वक्त हो रहा था, आपके पास डेवलपमेंट्स हो रही थी, आपके पास तरक्की हो रही थी। मैं सफर करता हूं M5 पर मुल्तान से सक्कर के दरमियान, 3 घंटे में 9 घंटे में पहुंचता था, मैं 3 घंटे में पहुंचता हूं। तो ये बात
اب آپ کے دور میں کون سا ایسا کارنامہ انجام دیا گیا ہے؟ آپ نے کون سا تیر مار لیا ہے؟ ان منصوبوں کو جا کر افتتاح کرتے ہیں جو منصوبے سابقہ حکومتوں نے شروع کیے ہوئے تھے. آپ نے اس ملک کو کیا دیا؟ ایک چیز بتائیں. کوئی مینار پاکستان. یحییٰ خان نے قائد اعظم کے مقبرے کا افتتاح کیا تھا اور وہ پہلے سے شروع ہوا تھا اور اس کے دور میں مکمل ہوا تھا. وہ تو یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ قائد اعظم کا مقبرہ میں نے بنوایا. آپ کے پاس کہنے کے لیے کیا ہے کہ آپ نے کون سی چیز بنوائی ہے؟ آپ نے عوام کا مقبرہ بنوایا ہے. اوکے نذیر لغاری صاحب جو باتیں کر رہے ہیں میرا خیال ہے یہ کافی وہ حقائق ہیں جو کہ عوام محسوس کر رہی ہے کہ اب جب ہم ظاہر صدارتی نظام کی بحث کی طرف بھی آن پڑے ہیں, ہم پہنچ چکے ہیں اس جگہ تک. آج جب وزیر اعظم سے ایک کالر نے سوال یہ کیا کہ صدارتی نظام کی بازگشت ہے تو انہوں نے اس کو جواب نہیں دیا, اگنور کیا ایک طرح سے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے بھی یہ کام سی ہی بحث ہے اور اس کے پیچھے کوئی درپردہ حقائق پر مبنی بات نہیں ہے, اس لیے انہوں نے ویٹیج نہیں کیا اس چیز کو؟ لیکن گزشتہ رات ہم ایک پروگرام میں تھے اور اس پروگرام میں ان کے سابق ترجمان موجود تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ بحث پی ٹی آئی نے انیشیٹ کی ہے. اچھا, یہ اس کی اونرشپ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے پاس ہے اور وہ کس طرح سے اس کو لے کر آگے بڑھتی ہے اور کس طرح سے وہ مطلوبہ نتائج حاصل کرتی ہے. کسی بھی شخص کا, کسی بھی فرد کا, کسی بھی منصبدار کا, کسی بھی عہدیدار کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ میں یہ منصب بھی حاصل کروں, لیکن قیمت کا اندازہ لگانا چاہیے. ہم نے جو بربادیاں دیکھی ہیں صدارتی نظام میں, وہ بربادیاں تو ہمیں پارلیمانی نظام میں نظر نہیں آئی ہیں. ہم نے تباہیاں دیکھی ہیں, ہم نے پروپیگنڈے کا طوفان دیکھا ہے پارلیمانی نظام کے خلاف. ایک بہت بڑا منظم پروپیگنڈا پارلیمانی نظام کے خلاف ہوتا ہے کہ جی یہ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے, جی خریدے جاتے ہیں, جی بیچے جاتے ہیں. بیچے اور خریدے جاتے ہیں وہ جو ان کے گودام میں رکھے ہوئے ہیں, جو بیچتے ہیں اور جو خریدتے ہیں گودام میں رکھے ہوئے ہیں, وہ انہی کو اٹھا کر بیچ دیتے ہیں. کبھی کسی کو باپ بنا دیتے ہیں, کسی کو بیٹا بنا دیتے ہیں. یہ ان کے پاس اپنی حکمت عملی, اپنے طریقہ کار ہے. اگر کسی بھی طریقے سے ایک ایسا سسٹم لایا جاتا ہے جس نے ماضی میں پاکستان کو سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں دیا, پاکستان ٹوٹا صدارتی نظام کی وجہ سے, پاکستان کے دریا بیچے گئے صدارتی نظام کی وجہ سے, پاکستان میں دہشت گردی صدارتی نظام کی وجہ سے, پاکستان میں انتہا پسندی صدارتی نظام کی وجہ سے, پاکستان میں کلاشنکوف ہوئی صدارتی نظام کی وجہ سے, پاکستان میں جو ڈرگز آئی ہیں. ایک زمانے میں ایک زمانہ وہ تھا کہ 19 لاکھ لوگ کہتے تھے کہ جناب ڈرگ میں, اب میں کہتا ہوں 1 کروڑ لوگ بھی ہو سکتے ہیں. اگر کوئی کہے کہ دعویٰ کرے کہ اتنے لوگ ڈرگز میں ہیں تو وہ بھی صدارتی نظام کے تحت, اور اٹھا کر لوگوں کو بیچا گیا اور گوانتانامو میں بھیجا گیا اور اس کے پیسے وصول کیے گئے. یہ بھی صدارتی نظام میں. کسان اتحاد کا کل پروٹیسٹ شروع ہو رہا ہے. ہاں شروع ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں نتیجہ خیز ہوگا اور بہت بڑا ہوگا. اور لوگوں کو, آپ جب تک لوگوں کو موٹیویٹ نہیں کریں گے, ایکٹیویٹ نہیں کریں گے, ان کے مسائل پر دکھتی رگ پر ہاتھ نہیں. کہ میں دیکھ کر آیا ہوں, 1 ہفتہ بھی نہیں ہوا ہے, میں دیکھ کر آیا ہوں کہ کسان کس طرح سے سردی میں ٹھٹرتے ہوئے لائن میں لگ کر بلیک پر یوریا کی بوری لینے کے لیے, جس پر لاگت 300 ہے اور 3900 سے بھی زیادہ قیمت پر وہ جا رہی ہے, تو کس طرح سے لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور کس طرح سے وہ لوگ لے رہے ہیں. میں نے خود جا کر لمبی قطاریں دیکھی ہیں رحیم یار خان میں نے جا کر خانپور میں دیکھا ہے, لیاقت پور میں دیکھا ہے, احمد پور شرقیہ میں دیکھا ہے, دیگر بہت سے شہروں میں جا کر دیکھا ہے. لوگ لائنیں لگائے ہوئے ہیں اور وہاں بلیک پر لینے کے لیے اگر یہ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں نو, جیسے انف از انف, ماسز اگر کہتے ہیں, وہ ہوا ہے. ہم 60s کی جو موومنٹ تھی ایوب خان کے خلاف اور یحییٰ خان کے خلاف جو ہوا تھا, ہم نے اس کو دیکھا تھا.